8वीं जमात के 18वें सबक में खुशामदीद। आज हम वरासत के सवाल करेंगे और ये सवाल बलूचिस्तान टेक्स्ट बुक बोर्ड से की 8वीं की जमात की किताब से लिए गए हैं। इससे पिछले 17वें सबक में भी हमने कुछ वरासत के ही सवाल किए थे और वो सवाल जो थे वो किताब की मश्क 4.1 से थे। हमने अब तक पहले 6 सवाल कर लिए हैं। आज हम एक 7वां सवाल करेंगे और उसके बाद हम 8वें सवाल को आपके लिए छोड़ देंगे। 7वां सवाल है कि एक मरहूम की जायदाद जिसकी मालियत 20,30,000 रुपए है, उसकी एक बेवा, 3 बेटों और एक बेटी के दरमियान तकसीम होनी चाहिए। मुझे कहने दीजिए कि ये सवाल अच्छे तरीके से नहीं बनाया गया। अगर आप एक उस्ताद हैं तो आपको सवाल बनाते हुए ऐसा सवाल में तमाम तफसीलात देनी चाहिए कि जो तालिब इल्म है उसको कोई मसला सवाल को हल करने में या समझने में ना हो। इसमें बेवा का जो हिस्सा है उसका तनासुब नहीं दिया गया, इसी तरह बेटों और बेटी के जो है तनासुब नहीं दिया गया। छठे सवाल में ये दिया गया है और ये 7वें सवाल में भी लिखा जाना चाहिए। तो बेवा जायदाद का 1/8 हिस्सा लेती है जबकि बेटी बेटे का आधा हिस्सा हासिल करती है। ये इस्लामी लिहाज से है, या इसको दूसरी तरह भी हम कह सकते हैं कि अगर बेटे को 2 गुना बेटी और बेटे का जो तनासुब है वो 1:2 है। हम ये जब सवाल करेंगे तो ये चीज और पूरी तरह वाज़ेह हो जाएगी। तो चलिए आज हम इस 7वें सवाल को करते हैं। हमारे पास जो पूरे पैसे थे वो थे 20,30,000 रुपए। ये हमारे पास जायदाद की मालियत है और सबसे पहले बेवा का हिस्सा जो कि नहीं लिखा हुआ लेकिन सवाल में लिखा होना चाहिए। बेवा का हिस्सा 1/8 होता है, 1/8 जायदाद का। तो अब हम इसको पता करते हैं कि बेवा का हिस्सा क्या होगा। मैं एक दूसरा रंग ले लेता हूं। तो बेवा का हिस्सा 1/8 ज़रब 20,30,000 रुपए है। अगर हम इसको ज़रब दें तो हमारे पास जो जवाब आता है वो आता है 2,53,750 रुपए। तो ये बेवा का हिस्सा है। हमारा जो मुकम्मल जायदाद की मालियत थी वो 20,30,000 रुपए है। तो अब हम पता करेंगे कि कितना बकाया बच जाता है। तो उसके लिए हम 20,30,000 रुपए में से इस मालियत को मनफी कर देते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि अब हमारे पास जो बकाया बच रहा है, मैं इस तरह लिख लेता हूँ, बकाया वो है 20,30,000 रुपए मनफी जो हमें बेवा का हिस्सा है 2,53,750 रुपए। तो जीरो में से जीरो गया, जीरो और 10 एक हमने वहां से लिया। मैं दूसरा रंग ले लेता हूं ताकि अगर कुछ तालिब इल्मों को मसला हो रहा हो तो यहाँ पे ये 10 बन जाता है। 5 यहाँ पे 9 हो जाएगा, 9 में से 7 गए 2, यहाँ पे भी 9 हो जाएगा, 9 में से 3 गए 6, यहाँ 2 हो गया। तो ये अब यहाँ से आया तो 12 हो गया, 12 में से 7 5 गए तो 7 बच गया, यहाँ 9 बच गया, 9 में से 2 गए तो 7 और 1। तो इसका मतलब है बकाया जो है वो 17,76,250 रुपए बकाया बच गए। अब हम बात करते हैं कि बेटी और बेटे में क्या तनासुब है। ये इस सवाल में पूरी तरह नहीं लिखा गया। जैसे मैंने कहा था कि सवाल देते हुए उस्ताद को सवाल ऐसे देना चाहिए कि पढ़ने वाले को, तालिब इल्म को वो पूरी तरह नजर आए और उसके लिए उसको समझना मुश्किल ना हो। तो बेटी का तनासुब बेटे के साथ जायदाद में 1:2 है, यानी कि बेटे को दुगना मिलता है बेटी की निस्बत। और हमें बताया गया है कि यहाँ 3 बेटे
اور ایک بیٹی ہے، 3 بیٹے اور ایک بیٹی۔ تو اس لحاظ سے ہم مجموعہ تناسب دیکھ لیتے ہیں۔ مجموعہ تناسب وہ اب برابر ہے 3 بیٹوں کے لحاظ سے، جیسے ہم نے کہا کہ ہر بیٹے کو کا تناسب 2 ہے، تو 2 جمع 2 جمع 2 یہ 3 بیٹوں کے لیے ہو گیا اور ایک بیٹی کے لیے 1، تو اس کا مجموعہ 7 آ گیا۔ تو سب سے پہلے ہم ایک بیٹی کا پتہ کر لیتے ہیں کہ اس کو کتنے پیسے ملیں گے۔ بیٹی کا حصہ، اور وہ ہو جائے گا 1/7 ضرب جو ہمارے پاس بقایا پیسے بچے تھے، وہ میں پیچھے سے آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ وہ تھے 17,76,250 روپے، اور جب آپ اس کو 7 سے تقسیم کریں گے تو بیٹی کو 2,53,750 روپے ملیں گے۔ یہ آپ کیلکولیٹر سے نکال سکتے ہیں۔ اب اسی طرح بیٹے کا حصہ ہم دیکھ لیتے ہیں۔ تو بیٹے کا حصہ، ایک طریقہ تو بہت ہی آسان ہے، ہمیں پتا ہے کہ بیٹے کا حصہ دگنا ہے بیٹی ہے، تو 2,53,750 کو آپ اگر ضرب دے دیں 2 سے تو وہ بھی آپ کو وہی دے گا، اور آپ 17,76,250 ضرب 2/7، جیسے میں نے کہا یہ بنیادی طور پہ وہی ہے 2,53,750 کا دگنا، تو وہ ہو جائے گا 5,75,000 روپے۔ اور اگر آپ خود چیک کر سکتے ہیں کہ اگر 3 بیٹے تھے اس لیے 5 لاکھ، میں اس کے لیے بلکہ دوسرا رنگ لے لیتا ہوں، میں سرخ رنگ لیتا ہوں، 5,75,000 ضرب 3، کیوں 3 بیٹے ہیں، جمع، اور ہمیں پتا ہے کہ ایک بیٹی کا حصہ جو تھا وہ 2,53,750 تھا۔ اگر اس کو آپ جمع کر لیں اس سب کو، تو بنیادی طور پہ اس کا جواب وہی آنا چاہیے جو بقایا تھا، آپ چیک کر سکتے ہیں، یہ آ جائے گا 17,76,250۔ تو اس کے ساتھ ہی ہم آج کا سبق ختم کرتے ہیں۔ اس میں ہم نے ایک وراثت کا سوال کیا ہے، اور جیسے میں نے کہا اگر آپ استاد ہیں تو اس چیز کو ہمیشہ یاد رکھیے کہ سوال بناتے ہوئے تھوڑا سا اس کے اوپر زیادہ وقت لگائیے، اس کو اس طرح لکھیے کہ طالب علم پڑھتے ہوئے اس کو پوری طرح سمجھ سکے، کیونکہ اگر آپ نے سوال بناتے ہوئے اچھی طرح نہ بنایا تو سوال کرنا ویسے بھی طالب علم کو آپ ایک چیلنج دے رہے ہیں، ایک سوال حل کرنے کو دے رہے ہیں، اور اگر آپ نے اس کی جو سٹیٹمنٹ ہے، اگر آپ نے اس کا جو جس طرح اس کو بیان کیا ہے وہ اگر اچھا نہیں ہوگا تو آپ طالب علم کے لیے بہت زیادہ مشکل پیدا کر رہے ہیں، اور بنیادی طور پہ پھر آپ اس کی ریاضی نہیں چیک کر رہے بلکہ آپ اس کا کوئی اور چیز، مثال کے طور پہ اس سوال میں میں یہ کہوں گا کہ اس کا علم دیکھا جا رہا ہے، اگر آپ نے نہیں لکھا کہ بیوہ کو 1/8 ملتا ہے اور بیٹی جو ہے اور بیٹوں کے درمیان جو تناسب ہے وراثت میں وہ 1:2 ہے، اگر یہ نہیں لکھا تو آپ سوال تو انہیں اس سے ریاضی کا نہیں دے رہے، آپ تو اس کی علمیت جانچنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اس لیے یہ چیز اس سوال کے اندر پوری طرح لکھی بھی ہونی چاہیے۔